अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, वेलकम टू डॉक्टर्स हेल्थ टॉक शो। मेरा नाम डॉक्टर फरहान ताहिर है। मैं आपको ज्वाइन कर रहा हूँ फिलाडेल्फिया से। टुडे मेरे साथ मेरे 3 क्लास फेलोज डॉक्टर्स मौजूद हैं जो आपसे बात करेंगे मेंटल हेल्थ, एंजाइटी और डिप्रेशन के बारे में जो कोविड-19 के दौरान हम सब फेस कर रहे हैं। सबीन, अस्सलाम वालेकुम। आप पाकिस्तान में रेडियोलॉजिस्ट हैं लाहौर में, और आप इस पैनल को लीड करेंगी। हमारे साथ 2 एक्सपर्ट्स हैं, डॉक्टर आमिर मलिक सजाद जो साइकेट्रिस्ट हैं इंग्लैंड में, और हमारी क्लास फेलो डॉक्टर मनाजा अली जो साइकेट्रिस्ट हैं कतर में। वो आज हमारे इस पैनल पे मौजूद है। थैंक यू टू ऑल ऑफ यू टू ज्वाइन। आप सबीन काइंडली अपना पहला सवाल करें हमारे पैनलिस्ट से। जी, वालेकुम अस्सलाम। बहुत शुक्रिया फरहान मुझे इसमें शामिल करने का। आप सबको पता है कि हमारी कौम जो है वो कोरोना की आलमी वबा से बहुत ज़्यादा खौफज़दा है। तो इसमें आमिर, सबसे पहले जो है मैं ये पूछना चाहूँगी कि अवाम इस आलमी वबा की वजह से किस किस्म के मुख्तलिफ जो है ज़हनी मसाइल से दरपेश हो सकते हैं? अस्सलाम वालेकुम सबीन, फरहान एंड और मुनज़्ज़ा, और फॉर अपॉर्चुनिटी के लिए भी। हम लोग जो पेंडेमिक है, जो वबा इस वक्त फैली हुई है, वो लोगों को बहुत डिफरेंट तरह से अफेक्ट कर सकती है। जैसे एक तो लोगों के अंदर खौफ है कि अब शायद मुझे होगा या मेरे फैमिली मेंबर को हो जाएगा, या मेरे किसी वर्क के जो काम पे जो मेरे साथी है उसको हो जाएगा। तो एक तो ये है, एक खौफ के होना है मुझे और क्या होगा उसके बाद। ये आता है एंजाइटी में, या परेशानी जिसको उर्दू में हम कहेंगे। ये एंजाइटी डिसऑर्डर्स हैं। एंजाइटी के जो मसाइल होते हैं उसके अंदर लोग काफ़ी फील उनको आराम नहीं आएगा। वो एज पे फील करते हैं, लाइक उनको लगता है कि अभी कुछ होने वाला है, और उनको फ्यूचर की चीज़ें उसको लगता है काफ़ी मुश्किल होंगी और काफ़ी उसके अंदर खराबियाँ आ सकती हैं। तो ये एंजाइटी जो है ना, वो एक सबसे इम्पोर्टेंट और बहुत ज़्यादा फैला हुआ है इस वक्त, और हो भी रहा है लोगों को। फिर एक और कैटेगरी है डिप्रेशन की। जो लोग एंजाइटी से जिनको होता है, सफ़र करते हैं, उनको डिप्रेशन भी साथ साथ हो जाता है। अक्सर ऐसा ही होता है, और हमारी बहुत सारी जो ट्रीटमेंट्स हैं वो एंजाइटी और डिप्रेशन को दोनों दोनों को एक साथ ही उनको ट्रीट करती हैं। फिर एक और कैटेगरी है डिसऑर्डर्स की, ज़हनी अमराज की, जिसके अंदर वो लोग हैं जिनको या तो वबा से कोई हो चुकी है खुद से, या उनके किसी जानने वाले को हो चुकी है, और उसके बाद उनको क्या हो रहा है। उसमें एक जो हम लोगों ने देखा है कि जिस तरह डॉक्टर्स हैं या कुछ अस्पताल में जो लोग काम करते हैं, उन्होंने काफ़ी सारे लोग देखे हैं जो कि इस वबा की वजह से या तो अपनी जान से काइंड ऑफ उनको वफात पा गए हैं, या फिर उनको काफ़ी तकलीफ हुई है, उनको वेंटिलेटर वगैरह की सपोर्ट पड़ी, तो वो उस वजह से वो काफ़ी उनको ट्रॉमा फील हुआ, उनको काफ़ी उनको फ्लैशबैक्स टाइप के हो रहे हैं, और वो इसमें एक डिसऑर्डर हम उसको कहते होते हैं, पोस्ट ट्रॉमेटिक स्ट्रेस डिसऑर्डर, पीटीएसडी। तो वो भी अब लोगों के अंदर आने लग गया है। तो या तो ये खौफ है कि कुछ हो जाएगा, या फिर कुछ हो चुका है और उसकी वजह से क्या लोग सफर कर रहे हैं। तो काफी काफी फैला हुआ है मेंटल हेल्थ इश्यूज वबा के साथ साथ। आप लोगों से नेक्स्ट सवाल ये होगा। सबीन आ गई हैं। सबीन, आर यू ओके? कैन यू स्टार्ट? जी जी, अच्छा। ये आमिर, शुक्रिया बहुत बहुत। आपने मतलब ये हमें एक जनरल मतलब बता दिया कि क्या क्या मसाइल जो है वो दरपेश आ सकते हैं। मुजज़्ज़ा, थोड़ा सा मैं आपसे ये पूछना चाहूंगी कि जैसे ये सारी जो बातें बताई अभी हमें आमिर ने, उससे ऐसे लगता है कि जो एंग्जाइटी यानी आम जबान में जिसे घबराहट, बेचैनी, परेशानी कहते हैं, ये सरे फहरिस्त है इन सब मसाइल के लिए। तो इसमें कोई अलामात अगर आप हमें तफसील से थोड़ा बता दें कि इसकी क्या क्या अलामात हो सकती हैं, और क्या आया किस वक्त इन अलामात को हम ये जानें कि ये अब ऐसे हद से गुजर गई हैं कि अब डॉक्टर के पास जाना या हेल्प लेना जो है वो जरूरी है? अनम्यूट कर लें। ओके,
शुक्रिया सबीन। आई मीन जैसे आमिर ने ऑलरेडी जैसे आमिर ने बताया कि ये जो हमारा जो वक्त है जिसमें ये वबा फैली हुई है पाकिस्तान में, दुनिया भर में, इस वबा के दौरान में थोड़ा बहुत खौफ और डर जो है लोगों में होना या है, आई थिंक ये नॉर्मल है। और जहाँ तक मैं तो बल्कि ये कहूँगी अगर ये डर खौफ ना हो तो वो शायद जो होगा गलत होगा। तो लेकिन इसके साथ साथ ये भी बहुत ज़रूरी है कि ये जो डर और खौफ और ये एंजाइटी जिसे हम कह रहे हैं अगर है तो किस हद तक ये नॉर्मल है और किस हद तक अगर ये पहुंचे तो आपको जो है खास माहिरीन के पास जाके उसकी हेल्प की ज़रूरत है, मदद की ज़रूरत है, ताकि आप उसका ट्रीटमेंट करा सकें, इलाज करा सकें। तो जो कॉमन सिम्टम्स हैं जो लोगों को महसूस होते हैं जब वो एंजाइटी फील करते हैं, तो वो ये है कि सबसे पहला तो ये है कि आपने सारी एहतियाती तदाबीर पे भी अमल कर लिया जो आपको गवर्नमेंट बता रही है, जो आपको हेल्थ प्रोफेशनल बता रहे हैं कि जी आपने हाथ धो लिया, आपने मास्क पहन लिया, आपने सोशल डिस्टेंस को रखा, आप बाहर नहीं जा रहे हैं। अगर आप वो सारा कुछ कर रहे हैं और उसके बावजूद आप मुस्तकिल इस खौफ में रह रहे हैं कि मुझे पता नहीं कब मुझे तो कोविड-19 होएगा और मेरे फैमिली मेंबर्स को हो जाएगा, हम सारे इस बीमारी का शिकार हो जाएंगे और हम सारे इससे मर जाएंगे। और ये ऐसे घबराहट वाले और ऐसी परेशानी वाले ख्यालात होते हैं जो एक के बाद दूसरा, दूसरे के बाद तीसरा, और ये इंसान को पूरी तरह से इंसान के ज़हन पे हावी हो जाते हैं। और उसके रिजल्ट में क्या होता है कि आप अपना जो रोजमर्रा की जो आप काम है वो भी आप नहीं कर सकते। अगर आप कोई काम नौकरी कर रहे हैं तो आपके नौकरी में खलल पड़ रहा है, अगर आप घर पे हैं तो आप घर की रूटीन जो है आपका रोजमर्रा के काम है आप वो नहीं कर पा रहे। और अगर ये सारी अलामात अगर हर रोज है तकरीबन ज्यादातर टाइम हर रोज और तकरीबन 2 हफ्ते से ज्यादा अगर ये मौजूद है तो फिर ये इसका ये ज़रूरी है कि आप माहिर नफ्सियात के पास जाएं या और जो कोई आपके स्पेशलिस्ट हैं, जो माहिर लोग डॉक्टर्स हैं, उनके पास जाएं और अपना इसका इलाज कराएं। दूसरी जो अलामात जो है बाज़ औक़ात ये जो घबराहट के सिम्टम्स होते हैं ये इंसान के अंदर इंसान को कुछ ऐसे सिम्टम्स महसूस होते हैं, लाइक इंसान को लगता है कि दिल की धड़कन तेज हो गई है, इंसान को पसीना आना शुरू हो जाता है, जो लगता है जैसे सांस बंद हो रही है, जो है हाथों में नमी सी जैसे जान नहीं है, यानी हाथ पैर जिसे कहते हैं कॉमनली कि फूल गए हैं, इस तरह की अलामात जो है वो होना शुरू हो जाती हैं। और जो इंसान है वो लोग जो है वो रिलैक्स नहीं कर पाते, किसी चीज़ में सुकून नहीं मिलता, वो सो नहीं पाते, उनको खा नहीं सकते, अपने जो चीज़ें उनको पहले खुशी महसूस देती थी वो जो है वो नहीं खुश हो पाते। शुक्रिया बहुत-बहुत मुनज़्ज़ा, आपने बहुत तफ़सीली हमें बताया। जो हमारी अवाम जो भी व्यूअर्स हैं जो देख रहे हैं वो अब अपने आप को जान सकते हैं कि अगर उन्हें इनमें से कोई भी अलामात हो रही हैं और अगर वो 2 हफ्ते से ज़ायद वक़्त ले रही हैं ठीक होने में, तो फिर लाज़मी है कि वो अपना चेकअप किसी माहिर नफ्सियात से करवा लें। बहुत शुक्रिया। अच्छा आमिर, आपसे ये सवाल है कि आपको पता है कि अवाम को मुख्तलिफ़ किस्म के मसाइल का सामना करना पड़ रहा है। जैसे माशी मसाइल हैं, लोगों की नौकरियाँ चली गई हैं, कारोबार कितने लोगों के ख़त्म हो गए हैं। काफ़ी घरों में हमारे यहाँ जो है कोरोना की वजह से अमवात वाक़ई हुई हैं। तो इस सब सिलसिले को मद्देनज़र रखते हुए कैसे जो है इस सारे सिलसिले के दौरान जो है पुरसकून रहा जाए? थैंक यू, शुक्रिया सबीन। बिल्कुल आपने सही कहा कि लोग बहुत ज़्यादा इस चीज़ से अफेक्ट हुए हैं और ख़ासकर वो लोग जिनकी फैमिलीज़ के अंदर ऐसी सिचुएशन क्रिएट हुई है और सैडली कि बहुत ज़्यादा ऐसी फैमिलीज़ हैं कि जो इस तरह के मसाइल का शिकार हैं। तो पहली बात तो ये है कि हम लोग मैसेज है फॉर एवरीबॉडी, हर लोग के लिए है। उसमें जो लोग समझ रहे हैं कि इसकी वजह से हर एक को बहुत मुश्किल होनी है या हर एक की बहुत कॉम्प्लेक्स किस्म की हेल्थ हो जानी है, तो ऐसा नहीं है। हमें बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ एज अ फैमिली ये है कि हमें इसको कंट्रोल कैसे करना है। हम लोगों ने पहचानना है, रिस्क हम लोगों ने असेसमेंट करनी है कि कौन से लोग हमारी फैमिली के अंदर, हमारे दोस्तों के अंदर हैं
کہ جو اس کی وجہ سے سیریسلی انویل ہو سکتے ہیں. تو ہمیں ان کو بچانا ہے, اور ان کو بچانا ہے ان اے وے ہمیں سب کو جو ان سے نا خود بخود اس سے کافی ہمیں سکون ملے گا. ہمیں پتہ ہے کہ ہم کسی کو ایکسپوز نہیں کر رہے, ہم کسی کے لیے خود پریشانی کا باعث نہیں بن رہے. ہمارے اس مشکل وقت کے اندر بھی کچھ چیزیں ایسی ہیں کہ جو ہم لوگ اگر دیکھنا چاہیں تو ہم اس کو کہہ سکتے ہیں کہ کچھ چیزیں ہم اس پہ سے مثبت یا ہم اس پہ چیزیں بھی ہیں اس کے اندر, جیسے کہ ہمارا بہت سارا ٹائم گزر رہا ہے فیملیز کے ساتھ, اپنے خاندان کے بچوں کے ساتھ یا پیرنٹس کے ساتھ. تو یہ کافی سارے لوگوں کے لیے جو کامنس کا یا ٹریٹمنٹ اٹ سیلف جو ہوتی ہے وہ ہوتی ہے آپ کا ٹائم آپ کی فیملی کے ساتھ. تو وہ ہمیں چیریش کریں, ہمیں اس کو صحیح خود انجوائے کرنا چاہیے اور اس چیز کو یوٹیلائز کرنا چاہیے. ہم لوگوں کی انزائٹی مینیج کرنے کے بہت سارے طریقے ہیں اور جو کام بھی کرتے ہیں. جیسے ہمیں اگر جو انزائٹی فیلنگ آ رہی ہے, جیسے منزہ نے کائنڈلی بتایا کہ اگر آپ کو ہاتھ پاؤں پھول رہے ہیں اور آپ کا سانس ٹوٹ رہا ہے یا آپ کو لگ رہا ہے کہ بالکل آپ کی دل کی دھڑکن جو سی ہے وہ کنٹرول سے باہر ہو رہی ہے, تو اس کے لیے انزائٹی کنٹرول کریں. ہم اس کو کہتے ہیں کہ آپ کے سانس لینے کی کچھ ایکسرسائزیں ہوتی ہیں, ڈیپ بریدنگ ایکسرسائزز, وہ بہت پریکٹیکل ہیں. اس کا کافی سارا سائنٹیفک بھی اس کا ایویڈنس ہے کہ جب انسان بہت زیادہ تیز سانس لیتا ہے تو آپ کے جسم کے اندر کچھ کیمیکلز ہیں جو کہ نارمل طریقے سے باڈی سے نکل سکتے ہیں, اس کی وجہ سے وہ انزائٹی کو اور زیادہ خراب کرتے ہیں یا اور زیادہ بڑھا دیتے ہیں. کنٹرول بریدنگ, کاؤنٹ کریں اپنی بریدنگ کو, ٹرائی ٹو برنگ اٹ اراؤنڈ 20 پر منٹ, وہ بیسٹ ہوتی ہے اپروچ. لیکن ہم لوگوں نے ساتھ ساتھ یہ بھی سنا ہے منزہ سے کہ آپ اگر یہ پریشانی والی کیفیت رہ رہی ہے, 2 ہفتے تک رہ رہی ہے, زیادہ رہ رہی ہے اس سے, اور اس کی وجہ سے آپ کی فیملی لائف افیکٹ ہو رہی ہے اور سیویئرلی افیکٹ ہو رہی ہے, تو ڈیفینیٹلی آپ ہیلپ بھی سیکھ کریں. معاشی مسائل, بزنسز نہ ہونا بہت حقیقت ہے. ہم اس میں کوئی ہم اس چیز کو ڈینائی نہیں کر سکتے, لیکن ہمیں ساتھ یہ بھی دیکھنا ہے کہ اگر ہم سارے ایک چیز کو, یہ وبا ہے جو کہ اگر ہم اس کو کنٹرول کریں گے اور ہم کنٹرول اپنی فل کمٹمنٹ کے ساتھ کریں گے, تو یہ ایک ٹائم لمیٹڈ سچویشن ہے. ہم واپس آ سکتے ہیں, ہم واپس سب کچھ کر سکتے ہیں جو کہ ایز لانگ ایز ہماری لائفس ہوں گی, ہم زندہ ہوں گے تو ہم کر سکیں گے. تو آپ کو چاہیے کہ آپ اپنے پریکاشن پوری لیں, اپنی سوشل ڈسٹینس, فیس ماسک, ہاتھ کو دھونا, یہ بہت امپورٹنٹ ہے. یہ آپ کریں گے تو آپ ایونچولی یو ول سی کہ آپ اپنا حصہ ڈال رہے ہیں اس وبا کے روک تھام کے لیے, اور آپ کو یہ خود سے ایک سیٹسفیکشن بھی دے گا کہ آپ کو جو سپوز تھا, جو آپ نے کرنا چاہیے تھا, وہ آپ نے کیا ہے. ریزیلینس, آپ جہاں سے بھی آپ کو قوت ملتی ہے, آپ کے دوستوں سے بات کرنے سے, فیملی سے بات کرنے سے, ریلیجن, نماز, یہ ساری چیزیں بہت امپورٹنٹ ہیں, ان کو استعمال کریں. لیکن اگر نے پہلے کہا ہے, اگر چیزیں بہت ہو ہیں تو پھر آپ ڈیفینیٹلی کسی ماہر نفسیات سے ضرور بات کر لیں. بہت شکریہ عامر, آپ نے اچھے سے جو ہے ساری ہمیں پوائنٹس بتائے اس کے بارے میں. اچھا منزہ, اب میں آپ سے یہ پوچھنا چاہوں گی کہ جیسے آج کل اس سارے جو یہ وبا کی وجہ سے کوئی گھر میں ترتیب نہیں ہے, جو روٹین ہوتی ہے وہ نہیں ہے, بچے بھی سب کے گھر پہ ہیں, اکثر لوگ جیسے کام بھی گھر سے کر رہے ہیں, تو اس میں کوئی ایسے آپ طریقے بتا سکیں جس سے جو ہے روزمرہ کی بنیاد پر جو ہونے والے معاملات ہیں ان میں کچھ بہتری آ سکے. تھینک یو سبین. I mean, I think یہ بہت اچھا کوشچن ہے, چونکہ عام روزمرہ کی روٹین میں بہت اہمیت ہے کہ ہم اپنی روٹین میں ترتیب رکھیں. تو جو آج کل جو ہے جیسے والدین بھی گھر سے کام کریں, بعض اوقات دونوں ماں باپ دونوں کام کر رہے ہوتے ہیں, تو ان کو بھی گھر سے کام کرنا ہے. بچوں بھی آج کل جو ہے اسکول ختم ہو گئے ہیں, تو ان کی اسکولنگ بھی جو ہے وہ بھی گھر سے ہو رہی ہے, اور یہ جو ہے مزید جو ہے ماں باپ کے اوپر ایک پریشر اور ڈال دیتا ہے کہ ان کو بچوں کے اسکول کا بھی دھیان رکھنا ہے, ان کی پڑھائی کے اوپر بھی کرنا ہے, اور پلس یہ بھی رکھنا ہے دھیان کہ وہ شرارت بھی نہ کریں, بدتمیزی بھی نہ کریں, ان کی پرورش بھی ٹھیک ہو, اور ان کو ڈسٹرب بھی نہ کریں, اور وہ اپنے کام بھی کرتے رہیں. تو حقیقت یہ ہے کہ ساری چیزیں تو ایک وقت میں نہیں ہو سکتی. تو اس لیے بہت ضروری ہے کہ ہم اپنے دماغ میں پہلے یہ سوچ لیں کہ کیا چیز جو ہے اس کے بغیر ہم رہ سکتے ہیں, اور کیا چیز جو ہے وہ ہم کو کرنا ہے.
اور جیسے ہم نارمل کہتے ہیں کہ کوئی پریشانی ہے تو پہلا سوال آپ یہ کرو کہ پریشانی ہے کیا. اگر جو پریشانی آپ کو جب ڈیفائن آپ کو پتہ چل گیا کہ یہ میری پریشانی ہے, پھر اگلا سوال یہ ہے کہ اس پریشانی کا حل کیا ہے, کوئی حل ہے بھی کہ نہیں ہے. اگر پریشانی کا کوئی حل نہیں ہے تو پھر ایسی پریشانی کے بارے میں پریشان ہونے کی کیا ضرورت ہے, اس کے بارے میں بندہ پھر سوچے نا اور اس کو بندہ چھوڑ دے. اور اگر آپ سمجھتے ہیں کہ جو پریشانی آپ کے پاس ہے اور اس کا حل بھی ہے تو پھر آپ اس کے بارے میں کچھ اقدامات کریں. جو عام طور پہ اور جو کہ ریسرچ بھی ہے اور جو لوگوں نے جو چیزیں آئیڈینٹیفائی کی ہیں کہ جو مفید ہے اس دوران میں, اس سچویشن میں لوگوں کے لیے, اس میں سب سے اہم چیز یہ ہے کہ ہماری روزمرہ کی روٹین کا کوئی ایک ترتیب ہو, یعنی کوئی ٹائم ٹیبل ہو جو کہ بڑوں سے لے کے چھوٹوں تک کے لیے سب کے لیے ضروری ہے کہ ہم کس وقت اٹھ رہے ہیں, کس وقت ہم کھا رہے ہیں, کس وقت ہم سو رہے ہیں, اور دن کے دوران ہماری کیا مصروفیات ہیں. تو یہ بہت ضروری ہے کہ ہم اس چیز کو اس پہ عمل کریں اور اپنی ایک روٹین بنا لیں, اور اس روٹین کے اندر نہ صرف کام بلکہ اس میں ایسی چیزیں بھی شامل کریں جس سے ہمیں تھوڑی سی ریلیکسیشن ملے, جس سے ہمیں خوشی ملے, اور ہم جیسا فیملی ممبر سارے ہیں مل جل کے اپنے ساتھ جو ہے ایک دوسرے کے ساتھ وقت گزارے. سو جہاں یہ وقت جو ہے سختی کا وقت ہے, ہم علیحدہ ہیں, الگ ہیں, دوسروں سے نہیں مل پا رہے, ہم اس کو اچھے مثبت طریقے سے سوچ کے اس وقت کو اپنے لیے بہترین وقت فیوچر کے لیے اپنی میموریز کریٹ کریں. بہت شکریہ منزہ. اس کا مطلب یہ ہوا کہ اگر ہم اعتدال کے ساتھ ایک ترتیب بنائیں گے, ایک شیڈول بنائیں گے, تو ضرور ایسے ہوگا کہ اس میں ہماری پرسکون بھی ہم ہوں گے اور بہتری کی طرف سارے حالات آئیں گے. آخری سوال اب عامر آپ سے یہ کرنا چاہوں گی, جو ایک بہت پرابلم میں نے اپنے اسٹوڈنٹس میں بہت زیادہ دیکھا ہے, عوام میں بھی ہوگا, کہ سوشل میڈیا کا استعمال ویسے ہی ایک تو زیادہ ہو گیا کیونکہ سب لوگ گھر پہ ہیں. اب اس میں وہ اس قدر زیادہ ہو گیا کہ اس کی وجہ سے لوگوں میں یہ گھبراہٹ, پریشانی, اینگزائٹی, یہ سب کچھ مزید بڑھتا جا رہا ہے. ٹھیک ہے, اور اس میں کچھ لوگوں میں ایک جو کنڈیشن جسے ہم فوبیا کہتے ہیں, جو کہ بہت شدید قسم کا ایک ڈر ہوتا ہے, وہ اس بیماری کے حوالے سے بیٹھ گیا. تو اس کے بارے میں آپ اگر تھوڑا سا گائیڈ کر دیں ہمارے ویورز کو. شکریہ سبین. بالکل آپ نے بہت ویلڈ بات کہی ہے. سوشل میڈیا ہمارے سوشل میڈیا بہت یوزفل ہو سکتا ہے اگر اس کو پراپر یوز کیا جائے. ہمیں یہ بھی پتہ ہے کہ اس پہ جو انفارمیشن اویلیبل ہوتی ہے وہ کوئی فلٹرڈ نہیں ہے, کوئی ریگولیٹڈ نہیں ہے, وہ آپ کا اپنا ایکسپیرینس بھی ہو سکتا ہے, آپ شیئر کر رہے ہیں لوگوں سے, جو کہ اچھا برا کسی قسم کا بھی ہوگا. لیکن جو لوگ اس کو دیکھ رہے ہیں یا اس کو سن رہے ہیں, وہ اس کو کس طرح لیتے ہیں, وہ ہر انسان پہ ڈفرینٹ اپلائی ہوتا ہے, ہر بندہ اس کو ڈفرینٹ طریقے سے لیتا ہے. تو پہلی بات تو یہ ہے کہ سوشل میڈیا یوٹیلائز کریں ہیلدی ایکٹیویٹیز کے لیے. کنیکٹنگ, اگر آپ کنیکٹ کر رہے ہو اپنی فیملی کے ساتھ, اپنے بچوں کے ساتھ, اپنے خاندان اور دوستوں کے ساتھ, اور اگر وہ آپ کو اسٹرینتھ دیتے ہیں تو بہت اچھی چیز ہے. سوشل میڈیا کا بہت بڑا پلس پوائنٹ تو یہ ہے. لیکن نیگیٹو پوائنٹ میں نے یہ بھی آج جیسے کہا ہے کہ انفارمیشن کہیں سے بھی آ سکتی ہے, کسی قسم کی بھی. کوئی اپنا بیڈ ایکسپیرینس ڈالے گا تو اوور شیڈو کر دے گا ہر ایک کو, لوگ سمجھیں گے یہ سارے کے ساتھ ایسے ہونا ہے. تو آپ پہلی بات ہے کہ ریگولیٹ کریے. اگر آپ نے واقعی دیکھنا ہے کہ کون سی چیز انفارمیشن آپ کے لیے امپورٹنٹ ہے, تو جو ریکگنائزڈ جو ریسورسز جس کو ہم کہتے ہیں, جیسے آپ کا WHO عالمی ادارہ صحت ہو گیا, یا ہمارے جو ہیلتھ منسٹری کی طرف سے جو ریگولیشنز آتی ہیں, گائیڈنس آتی ہے, وہ بہت امپورٹنٹ ہے. وہ آپ اس پہ ریلائی کریں. فوبیا ایک قسم اینزائٹی کی ایک قسم ہے جس کے اندر ہمیں ایک ٹریگر کا پتہ ہے, جو کہ ایک لحاظ سے اس اینزائٹی کی فیلنگ کو تھوڑا آسان بنا دیتا ہے کہ ہم اس کو اوائڈ کر سکتے ہیں. ٹھیک ہے, باقی اینزائٹی جس طرح منزہ نے بڑا اچھا سمجھانے کی کوشش کی ہے کہ آپ کو اینزائٹی کسی کو بیٹھے ہوئے بھی ہو سکتی ہے. ہاتھ پھولنے والی جو ایگزامپل تھی, کوئی اس کے اندر ٹریگر نہیں ملتا, لیکن فوبیا ایسی فارم اینزائٹی اس کے اندر ایک ٹریگر ہمیں پتا ہوتا ہے. تو اس کی بیسٹ ٹریٹمنٹ تو یہی ہے کہ آپ اس ٹریگر کو اوائڈ کریں. اور اگر اس ٹریگر کو اوائڈ کرنے کے باوجود بھی کوئی اینزائٹی سمپٹم رہ جاتے ہیں, تو پھر ہمارے پاس ویز ہیں کہ ہم اپنے آپ کو کیسے کر سکتے ہیں. ہم نے آلریڈی کور کیا ہے کہ آپ کو میڈیسن چاہیے ہو تو آپ لے سکتے ہیں, ماہر کے پاس, ماہر نفسیات کے پاس جا کے, یا بریدنگ ایکسرسائزز لیں.
more important thing है कि आपकी जहाँ से भी आपको strength मिलती है, आपकी family से, आपके religion से, आपके दोस्तों से, आपके काम से, routine से, healthy eating, नॉर्मल स्लीप पैटर्न, रात को सोना, वक्त जागना, और एक पूरा दिन अगर आपका एक तरतीब से होगा तो ये सारी चीजें आपको बहुत ज्यादा फायदेमंद देंगी। जब हम लोग एंजाइटी की फीलिंग में होते हैं, ये सारी स्ट्रेटजीज काम आती हैं उस वक्त। बहुत शुक्रिया आमिर। अच्छा, अब आखिर में मैं एक तो शुक्रिया आप दोनों का अदा करना चाहूंगी। आमिर और मुनज़्ज़ा हमारे साथ माहिर नफ्सियात थे और इन्होंने जो भी हमें नकात बताए, अहम नकात हैं इस सिलसिले में कि हमारी जहनी जो है वो कैफियत पुरसकून रहे इस सारे जो है दौरान। ठीक है, तो फरहान आप थोड़ा सा इसको जो है जरा खुलासा इसका सारे पॉइंट्स का अगर आप बता दें। जी ज़रूर, थैंक यू। सो ऐसे मैं आपसे समराइज करता चलूँ। प्रिवेंशन जैसे कि बताई गई है कि हमने कंटिन्यू रखनी है जब तक कि इन्फेक्शन को हम कम्प्लीटली कंट्रोल नहीं कर सकते। अपने हाथ को साफ करें, मास्क पहनें, जहाँ पे अपनी ज़िंदगी को रूटीन में लाएं। जो कुछ भी आप ज़िंदगी में, जो काम आपके लिए अभी इस वक्त मुश्किल हैं, पॉसिबल नहीं है, उनको जाने दें, लेट देम गो, और वो करें जो आप पॉसिबली कर सकते हैं विदाउट एक्सेसिव स्ट्रेस। अपना जो टाइम आपके फैमिली के साथ है उसको एंजॉय करें, और उसकी अच्छी मेमोरीज बनाएं। कोई नई हॉबी देख लें, कोई चीज़ न्यू बुक पढ़ लें, कोई फिजिकल एक्टिविटी कर लें। अपनी ज़िंदगी को बेहतर रूटीन में लाने के लिए सुबह उठने का, रात को सोने का टाइम मुकर्रर कर लें। सोशल मीडिया पे जो टाइम है उसको पॉजिटिवली यूज़ करें। जिन चीज़ों से आपको खुशी, स्ट्रेंथ मिलती है दिमागी, ज़हनी, वो करें। जिन चीज़ों में आपको परेशानी हो रही है उनको छोड़ दें। रिलायबल सोर्स पे जाएं जहाँ से आपको ट्रस्ट वर्दी इंफॉर्मेशन मिलेगी। अपनी सेहत का ख्याल रखें, अपनी दवाइयों का ख्याल रखें। जब डॉक्टर्स की ज़रूरत पड़े तो काइंडली अपने डॉक्टर्स को रीच करें और दवाइयों का ख्याल रखें ताकि आप मज़ीद सेहत की परेशानियों में मुब्तला ना हो जाएं। और ऐसे जैसे हमारे माहिरीन ने कहा है कि ज़िंदगी की खुशियों को एंजॉय करें, शुक्र अदा करें। ग्रेटिट्यूड जो होता है वो बहुत ज़रूरी है, और ह्यूमर अपनी ज़िंदगी में, हंसी खेल लाएं, मजाक करें, ताकि आप इस परेशानी के अलावा भी कुछ और सोच सकें। और ये बीमारी रियल है और इस अफवाहों पे मत टू मच यकीन करें। और डॉक्टर्स आपके अराउंड जो लोग हैं वो आपकी सिंसियर हेल्प के लिए मौजूद हैं, उन पे ट्रस्ट करें, उन पे अनड्यू उन पे शक व शुबा की निगाह से ना देखें, ताकि वो अपना काम बेहतरीन तरीके से कर सकें। इसके साथ मैं आप सब लोगों का बहुत शुक्रिया अदा करता हूँ। आई होप आप लोग सब जो मेरे पैनलिस्ट मौजूद हैं सेहत याब रहें, खुश रहें और अपनी ज़हनी और जिस्मानी सेहत का भी ख्याल रखें। थैंक यू सो मच। अल्लाह हाफिज़।